अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ शाहिद मियाँ और आप देख रहे हैं माय ओपिनियन विद शाहिद मियाँ का एक नया वीलॉग। नाजरीन, ज़िंदगी कभी कभी ऐसे दुराहे पे ले आती है जहाँ इंसान बेबस होता है और माशरे की बेहिस्सी के ऊपर समझ नहीं आती हमें हंसना चाहिए, ये अफसोस करना चाहिए कि हमारी सोसाइटी किस तरफ जा रही है। हालिया एक वाक़ये ने मेरी ज़िंदगी को झंझोड़ के रख दिया है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ हुमैरा असगर अली की। हुमैरा असगर अली एक ऐसी मॉडल और एक ऐसी एक्टर जिसका मैं समझता हूँ जितनी तारीफ़ की जाए कम है। मैंने जितना भी उसका काम देखा उसको खूब से खूब पाया। हुमैरा एक ऐसे ख्वाब लेकर लड़की लाहौर से कराची गई और कराची के चाहे वो फैशन हाउसेस हों, चाहे वो मॉडलिंग एजेंसीज हो, चाहे ड्रामाज हो, उसने खूब से खूब काम किया। लेकिन आज की इस बड़ी दुनिया में जब इतना हम सोशलाइज हो चुके हुए हैं और हम इतना आगे बढ़ चुके हुए हैं, लेकिन क्या इस तरह का वाक़या आजकल की दुनिया में भी हो सकता है? जी हाँ, मैं वही हुमैरा असगर अली की बात कर रहा हूँ जिसको मैं बहुत अरसे से जानता हूँ। मुझे आज भी वो दिन याद है जब हुमैरा मेरे ऑफिस में लाहौर में आई और हमें एशियन लाइफस्टाइल फैशन मैगज़ीन का कवर शूट करना था। और मैंने हुमैरा के साथ जितनी डिस्कस की, मैंने उसको हमेशा एक इंटेलेक्चुअल, एक साफ़ सुथरी, अच्छे घर की तरबियत वाली लड़की को पाया। फिर ऐसा क्या हुआ कि हुमैरा की लाश बरामद हुई उसके फ्लैट से, और वो भी इतनी अज़ियतनाक तकलीफ़ दे वो मरहला था जब हमें ये पता चला है अभी तक रिपोर्ट के मुताबिक कि 1 महीने से उसकी डेड बॉडी उसके फ्लैट में, बंद फ्लैट में, जो बाहर से दोनों दरवाजे बंद थे, उसमें पड़ी रही थी। ऐसा क्या था, इसके पीछे ऐसे क्या मुहर्रिकात थे? यकीनन वो कुछ चीज़ें सामने आ जाएगी। उसका पोस्टमार्टम भी होने जा रहा है, हो भी गया है। लेकिन इन सब चीज़ों से हट के जो मैं माशरे की बेहिस्सी के ऊपर मैं बात करना चाहूँगा, ये फैशन इंडस्ट्री हो, चाहे इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री हो, चाहे ड्रामा इंडस्ट्री हो, सबके लिए कि मैसेज है। आज मैंने देखा सोशल मीडिया के ऊपर मेरा के वही फ्रेंड्स उसके साथ पिक्चर्स लगा के शेयर कर रहे हैं मैं कि हमें बहुत अफसोस हुआ है, शॉकिंग न्यूज़, और मेरा दुनिया से चली गई और हम उसको मिस करेंगे। लेकिन कभी किसी ने जानने की ये कोशिश नहीं की कि 1 महीने से, जबकि इतनी टेक्नोलॉजी आम हो चुकी हुई है, व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं, और फिर उसके अलावा मुझे खुद पता है मेरा बहुत सोशली एक्टिव थी फेसबुक के ऊपर, इंस्टा के ऊपर। 1 महीने से कोई उसकी स्टोरी ब्रेक नहीं हुई थी और उसकी फैमिली को भी नहीं पता था ऐसे क्या सर्कमस्टांसिस से बैकग्राउंड में कि जिसकी वजह से हुमैरा का ये मामला हुआ है। जी हाँ नाज़रीन, हुमैरा असगर अली वही लड़की जो एक ख्वाब, एक आम घराने की लड़की जो एक ख्वाब देखते देखते इस इंडस्ट्री में परवान चढ़ी। और एक ऐसा वक्त भी आया कि तमाम फैशन हाउसेस में, तमाम मीडिया हाउसेस में और तमाम पाकिस्तान के ड्रामा इंडस्ट्री में, बड़े से बड़े ड्रामे में भी हुमैरा असगर को हमने काम देखते और सराहते हुए पाया गया। लेकिन आज हुमैरा में नहीं है। मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि हुमैरा असगर अली की इतनी नागहानी मौत और इतनी अज़ियत वाली मौत, यकीन मानिए ये हम सब के लिए बड़ा लेसन है। आने वाले दिनों में इससे बहुत सारे इंकशाफात हो गए। इब्तदाई जो रिपोर्ट्स आई हैं उसमें यही पता चला है कि वो जिस फ्लैट में रह रही थी और उसके जो सराउंडिंग में लोगों से पता चला उसकी ज़्यादा लोगों के साथ इतनी गैदरिंग नहीं थी। उस फ्लैट में मालिक के साथ 2024 में जो उसका ऑनर था उसके साथ कोई उसके मामला थे, रेंट के मामले में थे, वो नहीं दे पा रही थी, जिसके ऊपर मालिक के जो फ्लैट है उन्होंने केस किया हुआ था अदालत में। अदालती बेल्फ जब उसको उस जगह को लेने के लिए पहुंचा एज़ पर ऑर्डर्स, लेकिन जब उसने दरवाज़ा तोड़ के अंदर गया तो एक ऐसी लाश उसको मिली, बदबूदार लाश, जो को 1 महीना इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखें तो उस लाश की बाक़यात जो थी वो शायद बहुत बिखर चुकी थी। ये एक ममा है, ये एक ऐसा ममा है जिसको हमने हल करना है ताकि कोई और हुमैरा असगर अली ना बन सके। हुमैरा असगर अली जाते जाते एक मैसेज आने वाले को दे गई है। मुझे लगता है कि इस रोशनियों के शहर में, इस रोशनियों के इंडस्ट्री में, फैशन की जगमगाती इंडस्ट्री में, जिसका मैं खुद भी पार्ट था और हूँ भी, और एंटरटेनमेंट के इंडस्ट्री में शायद
شاید جو لوگ ہمیں نظر آتے ہیں وہ ویسے نہیں ہوتے، شاید ان کے لبوں کے اوپر مسکراہٹ اور ان کے چہرے کے اوپر کھلنے والی مسکراہٹ تو ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ کس کرب سے گزر رہے ہوتے ہیں، ان کے اندر سے کیا طرب چاہ رہی ہوتی ہے، اس کی بیک مائنڈ کے اوپر کیا چاہ رہا ہوتا ہے، شاید ہم لوگ وہ نہیں دیکھ سکتے۔ شاید حمیرہ کے اندر بھی کوئی ایسی جستجو ضرور تھی، حمیرہ کے اندر بھی کچھ ایسا ضرور کچھ چل رہا تھا بیک اینڈ کے اوپر، جس کی وجہ سے حمیرہ کی ڈیتھ ہوئی۔ اس کو سوسائڈ کہا جائے یا زیادتی، ڈرگ کی زیادتی کہا جا سکتا ہے، یا لاٹ آف تھنگز۔ اس میں جب انویسٹیگیٹ کیا جائے گا، میں بیفور ٹائم کچھ کہوں گا نہیں کہ کسی کی وجہ سے یا کس وجہ سے یا کسی وجہ سے نہ ہونے کی وجہ سے، لیکن ہم نے ایک اچھے انسان کو کھو دیا ہے۔ ناظرین، ہم نے ایک اچھے اپنی انڈسٹری کے حوالے سے بات کروں کہ اچھی ماڈل کو کھو دیا ہے۔ حمیرہ اصغر علی، جس کے آگے ایک خواب تھے، جس کی حقیقت کے لیے وہ دن رات شب و روز محنت کری تھی۔ لیکن مجھے اتنا بھی پتہ ہے کہ آخری ایام میں حمیرہ پچھلے 1 سال سے وہ CSR کے حوالے سے، بچوں کے حوالے سے اور بچوں کے اداروں کے حوالے سے اور بچوں کے ساتھ ٹائم گزارنے اور ان کی مدد و ہیلپ کرنے کے حوالے سے بہت کچھ NGOs کے ساتھ مل کے کر رہی تھی۔ شاید مجھے لگتا ہے کہیں نہ کہیں ہمارا بھی اتنا ہی قصور ہے کہ ہم نے حمیرہ کو کھو دیا ہے۔ آج ہم افسوس کر رہے ہیں۔ جب زندہ انسان ہوتا ہے ہمارے سراؤنڈنگ میں، اس کے اندر بہت ساری پرابلمس ہوتی ہے، بہت سارے ایشو چل رہے ہوتے ہیں، شاید ہم اس کو بھول کے اس کی جو موجودہ حیثیت ہوتی ہے اس کے مطابق اس کو ملتے ہیں۔ ناظرین، یہ بے حسی کا عالم ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آئندہ کوئی حمیرہ نہ بنے، آئندہ حمیرہ اصغر جیسا کوئی واقعہ نہ ہو۔ اور اس کے پیرنٹس کا مجھے نہیں پتا کہ حمیرہ کا اپنے پیرنٹس کے ساتھ کیسا رویہ تھا یا پیرنٹس کا ان کے ساتھ کیسا تھا، کہ دیکھیں ایک بیٹی کی اتنے دنوں سے ڈیتھ ہوئی ہے تو اس کے گھر والوں کو یا اس کے لواحقین کو یا اس کے فرینڈ سرکل میں، وہی فرینڈ سرکل، وہی بے حسی کا، میں پھر وہی کہوں گا، بے حس لوگ، بے حس تماشا دیکھنے والے تماشائی لوگ جو آج پکچرز تو لگا رہے ہیں سوشل میڈیا پر، بھئی تم تب کہا تھے جب حمیرہ اکیلی تھی، جب وہ اس دنیا میں جا رہی تھی جس نے اس کو بہت، شاید میں وہی بات کہوں گا، میں بیفور ٹائم کچھ نہیں کہوں گا کہ حمیرہ کی ڈیتھ کس کی وجہ سے ہوئی، میں جو موجودہ سرکمسٹانسز ہیں میں اس کے اوپر بات کر رہا ہوں کہ اس میں بصیرت قوم ہم سب کا بھی کسی نہ کسی جگہ پر ضرور کوئی فالٹ ہے۔ ہمیں چاہیے ناظرین کہ ہم اپنے سراؤنڈنگ میں جو لوگ رہتے ہیں، جو شاید بہت خوش نظر آتے ہیں، ان کے اندر ان کے اوپر کی خوشی کو نہ دیکھیں، ان کے اندر سے جا کے ان کو دیکھیں، اور ہم جب کسی کو ملے تو اس کو اندر سے ملے۔ ناظرین، حمیرہ اصغر علی ایک شاندار لڑکی تھی، ایک شاندار کیریئر تھا اس کا۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے درجات کو بلند کرے، اس کی بخشش اور مغفرت فرمائے اور اس کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا کرے۔ لیکن ناظرین، میں اس کے ساتھ آخری میسیج پھر دہراؤں گا کہ خدا را کسی آج کل کی دنیا میں جب کسی کے پاس کچھ کام اگر ہے تو اس کو اپریشیٹ کرے، اور اگر کسی کے پاس کچھ کام نہیں ہے اور وہ تاریکی میں چلا گیا ہے تو خدا را اس کو بھول نہ جائیں۔ اور اچھے برے دن آنے جانے ہوتے ہیں، زندگی کا حصہ ہوتے ہیں، اچھے دنوں کی بنیاد پر برے دن جاتے ہیں، اندھیرے کے بعد اجالا ہوتا ہے، مجوسی گناہ ہے۔ حمیرہ اصغر علی کا ایک واقعہ جو ہمارے سامنے ہوا ہے، یہ یقیناً ہمارے لیے ایک بڑا ہی اذیت اور تکلیف دہ واقعہ ہے۔ ہمیں اس سے سیکھنا چاہیے، ہمیں اپنوں کی قدر کرنی چاہیے، ہمیں جوائنٹ سسٹم میں اور قریب آ جانا چاہیے، ایک دوسرے سے لنک اپ ہونے جانا چاہیے۔ ہم 2 سے 4 دن اگر کسی کو نہ ملیں تو میں وہی بات ہے کہ میں خود حیران ہوں کہ بھی ہم نہیں رہ پاتے، لیکن حمیرہ اسی شہر میں رہتے ہوئے حمیرہ جیسا بھی واقعہ ہو جاتا ہے۔ پھر وہی بات، مجھے آج بھی وہ دن یاد ہے جب ایشین لائف سٹائل میگزین کی کاپی اور پرنٹ کے بعد اس کا کور پیج آیا، جب حمیرہ ارشد کو دیا گیا، حمیرہ اصغر کو، تو حمیرہ بہت خوش تھی کہ وہ نے ایشین لائف سٹائل فیشن میگزین کا کور کیا ہے۔ حمیرہ، ہم تمہیں ہمیشہ مس کریں گے، ہمیں بے حسوں کو معاف کر دینا، کیونکہ ہم زندہ انسانوں کی قدر نہیں کرتے، شاید مروں کے ساتھ پکچر شیئر ضرور کرتے ہیں۔ اسی کے ساتھ شاہد میاں کو اجازت دیجیے، مائی اوپینین وتھ شاہد میاں کے اس ویلاگ میں، اور کچھ نہیں کہوں گا، بے حسی ہے ہماری سب۔